अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि हमारा तमाम बहन भाई देखने वाले खैर वफियास होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बेहतर है। रात जो मेरी हालत हुई है ना, बस मौत का मंज़र था और ऐसा महसूस हो रहा था जैसे ज़िंदगी के दिन जो है ना वो ख़त्म हो गए हैं। बहुत ज़्यादा तबीयत बिगड़ गई थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब कुछ बेहतर है, शुक्र अल्लाह ताला का। और बारिशें जो हुई है ना, बारिशों की वजह से रास्तों की हालत आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ख़राब है और गाड़ी हमारी जा नहीं सकती थी। आगे पैदल का सफ़र है तो हम जो है ना पैदल जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठाक। अल्लाह ताला सलामत रखे। वो जो बच्चा शहद डिसेबल माजूर बच्चा, उसके बाथरूम का काम हो रहा है और तकरीबन वो कंप्लीट है। तबीयत की ख़राबी की वजह से चक्कर हम नहीं लगा पाए, तो आज हम जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। आप सब बहन भाइयों को दिखाते हैं कि कितना काम हो चुका है। तकरीबन उसकी मेरे ख्याल में छत भी डाल गई है हनीफ भाई। हाँ अच्छा जी, फाइनल है। हाँ तकरीबन फाइनल है, तो चल के देखते हैं। हाँ। ये हालत है रास्तों की, गाड़ी तो बिल्कुल आ नहीं सकती, यहाँ से कार तो बिल्कुल गुजरना मुश्किल था। तो बस पैदल जा रहे हैं। चलना भी मेरे लिए बड़ी दुश्वारी हो रही है, क्योंकि वीकनेस इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि ज़्यादा चल फिर नहीं सकता, सांस फूल जाती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खुशी होती है जब तक जिस्म में जान है, तो इसी काम में लगे रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला की ज़ात हिम्मत देगी। रात जब अल्ताफ़ भाई को मैंने उतारा घर आए, तो उस टाइम अल्ताफ़ भाई की हालत वाकई बहुत ज़्यादा ख़राब थी और मैं दुआ कर रहा था कि या अल्लाह, अल्लाह खैर रखे, अल्लाह ताला सेहत दे और ये ठीक हो जाए, अभी रात को कोई गड़बड़ ना हो जाए, कुछ मसला। बस अल्लाह ताला ने करम किया। नमाज भी मेरी इशा की, मुझे याद नहीं कि कब मेरी कज़ा हुई थी। रात कज़ा हो गई है, कभी कज़ा नहीं हुई मेरी नमाज, लेकिन रात मुझे कोई होश नहीं था, मेरी नमाज भी रह गई। बस तमाम बहन भाइयों से दुआओं की अपील है, दुआ करें कि जल्दी जो है ना अल्लाह ताला मुझे सेहत याब अता फरमाए। तो चल के दिखाते हैं आप सब बहन भाइयों को इंशाअल्लाह ताला। फाइनली जी हम पहुंच चुके हैं। ये शायद डिसेबल बच्चा उसका मकान है और इसकी हालत जो है ना बिल्कुल खस्ता है। और बाथरूम उन्होंने बनवाया यहाँ पे, ये ज़मीन है उसकी, और वो जो ज़मीन है ना वो तकसीम हुई है, वो उसकी जो है ना वो क्या कहते हैं नंद, उसके हिस्से में आई है। तो यहाँ पे उन्होंने फिर मकान वगैरह बनवाने हैं इस जगह पे। ये भर्ती वगैरह कुछ हुई है, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे हमें जो है ना बाथरूम बना दें। तो इसका काम जो है ना ये हो चुका है, प्लेस्टर भी हो चुका है, छत भी डल गई है और इसका जो है ना वो गटर वो अभी बनाना है। इसकी खुदाई वगैरह कुछ कर ली है और फिर जो है ना इसका गटर भी बनाते हैं। साथ में ये खाला पड़ा है, इसके जो है ना पैप वगैरह उधर डालेंगे। ये देखें जी। अब हम चलते हैं जी आगे, और इसका जो है ना डोर वो भी लगवाना है अभी, और बाकी इसका फ्लश वगैरह शीटें वो भी लगानी है। तो अल्लाह खैर करे, दुआ करें कि इन बेचारों का मकान यहाँ पे बन जाए। कुछ इट है उनके मकान की, अगर कुछ और सिस्टम बन जाए ना, इनका मकान चार दीवारी आ जाए तो काफ़ी आसानी हो जाएगी बेचारों के लिए। तो बाकी ये तो टेंशन दूर हो गई इनकी बाथरूम की। ये वाटर पंप जो है ना वो हमारे यहाँ जो काम कर रहा था चाचा सत्तार, उनके बच्चे लेने के लिए आए हैं। वाटर पंप का उन्होंने कहा था, तो मैंने कहा कि प्लम्बर को बुला के आप बोर करवा देना। तो ये लेके जा रहे हैं, फिर इंशाल्लाह ताला बोर करवा देंगे। एक और भी वाटर पंप पड़ा है अभी, एक शाजिया फरूख सर की तरफ से आया था, एक और वाटर पंप ये पड़ा है। इंशाल्लाह ताला ये भी लगाते हैं, तबीयत सेट हो जाए। अभी घर का काम भी हो रहा है, अल्लाह खैर करे जी। अल्हम्दुलिल्लाह जी हम पहुंच चुके हैं मस्जिद पे, और देखते हैं जी कल फिटिंग वो करने आए थे बिजली की, सारी पंखे भी लगाने थे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बुजुर्गो क्या हाल है, ठीक हो? तबीयत से ठीक है माशाल्लाह। नमाज पढ़ते पे हो? माशाल्लाह जी। फिटिंग हो गई सारी? माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी। ये देखें जी तीनों पंखे भी लग चुके हैं और बिजली की फिटिंग भी, बल्ब वगैरह भी लग चुके हैं। ये देख सकते हैं जी, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और दो इस साइड पे, मतलब कि चार बल्ब अंदर हो गए। एक बोर्ड यहाँ पे लगाया है और ये सारी ऊपर जो है ना पट्टी लगी है, अच्छे वाली पट्टी वाली फिटिंग की है। ये देखें जी माशाल्लाह। चले अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। तो बाकी इसका काम जो छोटा मोटा बच्चा हुआ है वो सकावा, वो भी कल या परसों तक इंशाल्लाह ताला वो भी लग जाएगा। तो
اللہ خیر کرے جی. اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. جتنے بھی بہن بھائی اس میں شامل تھے سب کے نام انشاءاللہ تعالیٰ مینشن کریں گے, دعا کروائیں گے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. عصر کی نماز کا ٹائم ہے جی. ہم وضو بنا رہے ہیں, کچھ جا رہے ہیں وضو بنانے کے لیے, اور بچے بھی آ رہے ہیں ماشاءاللہ سے. عصر کی نماز جو ہے نا ادا کرتے ہیں ماشاءاللہ سے. نماز جو ہے نا 5 وقت باجماعت ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. اور موسم ماشاءاللہ بہت پیارا ہے اور کافی بڑی بستی ہے, اور ماشاءاللہ کافی تعداد میں یہاں پہ جو ہے نا نماز ادا کر سکیں گے. بڑی مسجد ہے, جامع مسجد. جی تو الحمدللہ ہم پہنچ چکے ہیں ایک فیملی کے پاس. یہ چاچا جی ہمیں پرسوں والے دن ملے تھے. ہم وہ مسجد کی فٹنگ کا سامان لینے کے لیے گئے نا, تو وہاں پہ بیٹھے تھے. جب میں نے توجہ کی ان کی طرف تو کافی بیچارے ویک لگ رہے تھے اور عجیب سی ان کی کیفیت تھی, پتہ نہیں ان کا کیا کام تھا. تو پھر میں نے ان سے بات کی, گھر کے حالات پوچھے, تو میرے دل کو محسوس ہو رہا تھا جیسے ایک دکھی بندہ ہوتا ہے نا. تو پھر میں نے چاچا جی سے بات کی تو حال وال کیا, تو اس بیچارے نے بتایا کہ میں اینٹ بناتا ہوں بھٹے پہ, اور میرا نوجوان بیٹا اس دنیا سے چلا گیا. باقی میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, تو بوڑھا ہو چکا ہوں, تکلیف میں بھی ہوں. تو اب جو ہے نا گزارا نہیں چل رہا, بس حالات جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے. کافی حالات جو ہے نا تنگ ہیں. تو میں نے اس وقت یہ نہیں پوچھا اچھا چاچا جی انہوں نے کیا کیا تمہارے بیٹے کو؟ بچہ خودکشی کر سکتے ہیں. اچھا کیوں خودکشی کی؟ وہ کھانا لے جو کرنے آتے وہی وجہ پر بچے نہ ہوں تارے کو کتنا بچے ہیں؟ سارے دن جاتے لو ایک نکا بگیا ہوتے بھائی بیٹے چھوٹے ہیں باقی سارے چھوٹے تین بیٹیاں اور 3 بیٹے ہیں. بیٹے چھوٹے ہیں, 2 ایک اس سے تھوڑا سا بڑا ہے اور 2 چھوٹے ہیں, ایک دودھ پہ ہے. تو اللہ تعالیٰ چاچا جی کے لیے آسانیاں پیدا فرمایا. تو ہم نے سوچا ان کے گھر کا وزٹ کریں گے. حنیف بھائی نے نمبر لکھ لیا تھا چاچا جی کا, تو ہم پوچھ کے الحمدللہ یہاں پہ پہنچ گئے ہیں. چاچا جی کو ڈھونڈ لیا ہے. تو یہ چاچا جی کا گھر ہے. بیچارے نہایت غریب ہیں, اور خود جو ہے نا بیچارہ اس وقت مریض بندہ ہے, ایجڈ بھی ہو چکا ہے. تو بھٹے پہ اینٹ جو ہے نا تقریباً 400 300 400 کہہ رہا تھا کہ میں اب بنا لیتا ہوں, کیونکہ بڑھاپا ہے, مریض بھی ہوں. تو 300-400 آپ خود اندازہ کریں اس میں کیا بنتا ہے. گھر کے اخراجات نہیں پورے ہوتے اتنی مزدوری میں. تو اس لیے ہم یہاں پہ پہنچے ہیں یہ راشن لے کر. اللہ تعالیٰ ان بہن بھائیوں کو اجر عظیم عطا فرمائے. جو بہن بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, بہن سے جو فیملیز ہیں, ہماری دعائیں ان تمام بہن بھائیوں کے ہمیشہ ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. تو چاچا جی بس دعا کیا کریں, اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کیا کریں. باقی انسان جو ہے نا وہ کچھ نہیں کر سکتا, سب کچھ کرنے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو یہ ہمارے بھائی یا اللہ تعالیٰ انہیں دیرگاہ سلامت رکھے. اللہ تعالیٰ ان کے مال و جان میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. تو ان کی ریفرنس سے کافی بہن بھائی شامل ہیں ہمارے ساتھ. سسٹر شہین ہے, سسٹر شگفتہ, سسٹر پروین, سسٹر سنہ بیگم, سسٹر نگہت, برادر یونس, سسٹر کترینہ, اور نبیل بھائی, یا بھائی. تو یہ سب مل جل کر ہر مہینہ کچھ نہ کچھ جو ہے نا راشن آتے رہتے ہیں. تو ہم کوشش کرتے ہیں جو مستحق فیملی ہے, جو حقدار فیملی ہے, ان تک پہنچے. تو یہ ان سب بہن بھائیوں کی طرف سے ہے. چاچا جی, اماں جی, آپ نے دعا کرنی ہے ہمارے ان بہن بھائیوں کے لیے اور ہمارے لیے. میں اس وقت کافی تکلیف میں ہوں, میری ہمت بھی نہیں ہو رہی تھی کہ میں چل کر کہیں پر جاؤں. ڈاکٹر نے کہا کہ آپ آرام کریں, سب یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ آرام کریں, لیکن یہ بھی کام لازمی ہے. تو میں نے سوچا چلیں چاچا جی کو راشن دے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صحت کامل عطا فرمائے. چاچا جی سارے واسطے دعا کرے. کل ہم ملتان گئے تھے, وہاں سے سارے ٹیسٹ چیک اپ وغیرہ کروائے ہیں. اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے گا انشاءاللہ. رات جب واپس آئے تو اس کی حالت جو ہے نا بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی. سوئے ہوئے تھے, ایسے لیٹے ہوئے تھے, بس اس طرح کرنے لگے ہاتھ کو. بس وہ کبھی جو ہے نا بی پی لو ہو جاتا ہے, دماغ چکرانا شروع ہو جاتا ہے, پیٹ کے اندر درد شروع ہو جاتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ بس دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اور باقی اگر کوئی بھی بہن بھائی ان کی ہمیں ہیلپ کرنا چاہے نا, تو واقعی یہ حقدار ہیں اور ضرور کریں, تاکہ ان کے لیے آسانی ہو جائے بیچاروں کے لیے.
तो हमसे जितना हो सकता है हम कोशिश करते रहते हैं कि जो मुस्तहिक हैं उनके लिए हम कुछ ना कुछ करते रहें। बस दुआ में याद रखना है चाचा जी, हम चलते हैं, अल्लाह पाक खैर करे। अल्लाह दरे अल्लाह दे दी है वो मत मिलन चाचू जी और बस मैं अल्लाह ताला बेहतरी फरमाए, अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए। एक और फैमिली के पास हम पहुंच चुके हैं जी, और इनके लिए भी राशन ले आए हैं। इस सिस्टर को सिलाई मशीन भी हमने दी थी, तो मेरी बहन दुआ करनी है उन तमाम बहन भाइयों के लिए जिन्होंने आपके लिए राशन भिजवाया है। सिस्टर शहीन है, सिस्टर शगुफ्ता, सिस्टर परवीन, सिस्टर सुमना बेगम, सिस्टर निगत और यूनिस भाई, सिस्टर कतरीना और नबील भाई, आया भाई। अल्लाह ताला सबको अजर अज़ीम अता फरमाए। उन सब के लिए दुआ करनी है। ये बेचारे किराए के मकान में रहते हैं और निहायत गरीब हैं। इनका घर वाला मजदूर बंदा बेचारा मजदूरी करता है। आमीन। खर्च दो में याद रखना है।